नाज़रीन इकराम, डॉक्टर जाकिर नाइक जो कि दुनिया भर में इस्लामी तालीमात और बैनुल मज़ाहिब मुकालमे के हवाले से एक मोतबर नाम है, हमेशा से ही मुसलमानों और दीगर अक़वाम को दीन की सही रहनुमाई फराहम करते आए हैं। इनसे कई अहम हसास मौज़ूआत पर सवालात किए जाते हैं, जिनमें जदीद दौर के मीडिया और सोशल प्लेटफॉर्म पर होने वाली एक्टिविटीज़ भी शामिल हैं। हाल ही में पाकिस्तानी यूट्यूबर्स और व्लॉगर्स की जानिब से ख़वातीन को वीडियोस में नुमाया करके पैसे कमाने के हवाले से एक अहम सवाल डॉक्टर जाकिर नाइक से पूछा गया। सवाल ये था कि क्या इस्लाम की तालीमात में ख़वातीन को ऐसे तरीके से पेश करना और इसके ज़रिए पैसे कमाना जायज़ है या नहीं। डॉक्टर जाकिर नाइक ने अपने मखसूस इल्मी अंदाज में इस सवाल का जवाब दिया, जिसमें उन्होंने इस्लामी उसूलों और ख़वातीन की इज्जत व वक़ार के तहफ़्फ़ुज़ के बारे में वजाहत की। डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस मसले पर क्या वजाहत की और इसके पीछे क्या दलाइल दिए, ये सब कुछ हम आपको आज की इस वीडियो में बताते हैं। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए। नाज़रीन, गुज़श्ता रोज़ एक अहम इल्मी महफिल मुनक्किद हुई, जहाँ डॉक्टर जाकिर नाइक के साथ सवाल जवाब का सिलसिला जारी था। ये महफिल इल्मी मौज़ूआत पर रोशनी डालने और लोगों की इस्लामी तालीमात के बारे में तशनीगी को दूर करने के लिए सजाई गई थी। महफिल में मुख्तलिफ उम्र और पस मंज़र के लोग मौजूद थे, जो कि डॉक्टर जाकिर नाइक से अपने सवालात के जवाब चाहते थे। इस दौरान एक नौजवान ने खड़े होकर बहुत अहम और हसास सवाल किया। उसने कहा कि डॉक्टर साहब, आजकल पाकिस्तानी यूट्यूबर्स और व्लॉगर्स अपनी वीडियोस में ख़वातीन को नुमाया करके उससे पैसे कमाते हैं। क्या ये इस्लामी उसूल की खिलाफ वर्जी नहीं है और क्या ये कमाई हलाल होगी? डॉक्टर जाकिर नाइक ने सबसे पहले ये वजाहत की कि इस्लाम में हलाल कमाई के बहुत वाज़े और जामे उसूल हैं। मुसलमानों को हर हाल में अपनी रोजी को जायज और हलाल तरीकों से ही हासिल करना चाहिए। उन्होंने कहा कि इस्लाम औरत की इज्जत व वक़ार का तहफ़्फ़ुज़ करने वाला मजहब है और इस बात की इजाज़त नहीं देता कि औरत को किसी माली फ़ायदे या तशहीर के लिए इस्तेमाल किया जाए। डॉक्टर जाकिर नाइक ने मज़ीद वजाहत की कि जब कोई शख्स ख़वातीन को गैर मुनासिब लिबास या अंदाज में पेश करता है तो वो न सिर्फ इनकी इज्जत को नुकसान पहुँचाता है, बल्कि इस्लामी मुआशरती इक़दार की भी खिलाफ वर्जी करता है। उन्होंने नौजवान को मुखातिब करते हुए कहा कि व्यूज की तादाद या पैसे कमाने की दौड़ में शामिल होकर अगर आप इस्लामी उसूलों को पसे पुश डाल देते हैं तो आप अपनी दुनिया और आखिरत दोनों को नुकसान पहुंचा रहे हैं। उन्होंने कहा कि यूट्यूबर्स को चाहिए कि वो अपनी वीडियोस में ऐसा मवाद शामिल करें जो कि नेकी और भलाई का पैगाम दे, ना कि फिर ऐसा मवाद जो कि बुराई या गैर इखलाकी रवैयों को फरोग दे। डॉक्टर जाकिर नाइक ने सामीन को मुतवज्जे करते हुए ये भी कहा कि क़यामत के दिन हम सबको अपने अमाल का हिसाब देना होगा। अगर कोई शख्स ख़वातीन को नामुनासिब अंदाज में पेश करके पैसे कमाता है तो दरअसल हराम कमा रहा है और इसका अंजाम दुनिया और आखिरत में बुरा होगा। नाज़रीन, डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस नौजवान को नसीहत करते हुए कहा कि आज के मीडिया के दौर में अपनी इखलाकियात और इस्लामी उसूलों पर कायम रहना बहुत जरूरी है। पैसा कमाना कोई बुरी बात नहीं, लेकिन इसके ज़राए का जायज और हलाल होना जरूरी है। अगर हम अपनी कमाई को गैर शरई तरीकों से हासिल करेंगे तो हम अल्लाह ताला की नाराजगी का शिकार होंगे। महफिल में मौजूद तमाम लोग डॉक्टर जाकिर नाइक के इस जवाब को गौर से सुन रहे थे। सवाल करने वाले नौजवान के चेहरे पर भी इत्मीनान की झलक दिखाई दी, क्योंकि इसे अपने सवाल का वाज़े तौर पर जवाब मिल चुका था। नाज़रीन, इसी तरह एक और नौजवान खातून ने भी सवाल किया कि इस्लाम में मर्दों को तो 4 शादियों की जरूरत है, लेकिन औरतों को क्यों नहीं? क्या ये औरतों के साथ नाइंसाफी नहीं है? खातून का ये सवाल निहायत अहम और हसास था, क्योंकि ये मसला न सिर्फ इस्लामी तालीमात से जुड़ा हुआ है बल्कि मुआशरती और फितरी पहलुओं को भी चैलेंज करता है। क्योंकि ये मसला न सिर्फ इस्लामी तालीमात से जुड़ा हुआ है बल्कि मुआशरती और फितरी पहलुओं को भी चैलेंज करता है। खातून ने मजीद कहा कि वो चाहती हैं कि इस सवाल का ऐसा जवाब दिया जाए जो अक्ली और मंतकी हो, ताकि वो बेहतर तरीके से समझ सकें। डॉक्टर जाकिर नाइक ने खातून का सवाल गौर से सुना और अपनी मखसूस दानिशमंदी और हिकमत से जवाब देना शुरू किया। उन्होंने सबसे पहले सामीन की तवज्जो इस बात पर दिलाई कि इस्लाम में किसी भी कानून या उसूल के पीछे गहरी हिकमत होती है और ये कवानीन माशरती और फितरी तवाज़ुन को मद्देनजर रखकर बनाए गए हैं। डॉक्टर जाकिर नाइक ने बताया कि मर्द और औरत के दरमियान फितरी फर्क को समझना बहुत जरूरी है। उन्होंने वजाहत की कि मर्द को 4 शादियों की इजाजत सिर्फ खास हालात में ही दी गई है, जैसे अगर औरतें ज्यादा हों या शादी की मुआशरती जरूरत हो। लेकिन साथ ही इस्लाम ने ये शर्त भी आयद की है कि मर्दों को हर बीवी के साथ इंसाफ करना होगा, जो कि एक मुश्किल जिम्मेदारी है। उन्होंने मजीद कहा कि औरतों को 4 शादियों की इजाजत इसलिए नहीं दी गई क्योंकि ये फितरी तवाज़ुन को बिगाड़ सकता है। मिसाल के तौर पर अगर औरत के 4 शोहर हों तो ये वाज़े नहीं होगा कि बच्चे का वालिद कौन है, जिससे खानदान और माशरती ढांचा टूट सकता है।
اسلام خاندان کی حفاظت اور تسلسل کو بہت اہمیت دیتا ہے اور اس کا مقصد یہ ہے کہ بچے ایک مستحکم ماحول میں پروان چڑھیں۔ اس کے علاوہ ڈاکٹر ذاکر نائک نے مزید وضاحت کی کہ سب سے پہلے ہمیں یہ سمجھنا ہوگا کہ عورتوں کا جسم مردوں سے الگ ہوتا ہے۔ ہر مہینے عورتوں کے جسم میں ایک تبدیلی آتی ہے جسے ہم حیض یا ماہواری کہتے ہیں۔ اس دوران ان کا جسم ایک نئے بچے کے لیے تیار ہوتا ہے۔ اب اگر ایک عورت کے ایک سے زیادہ شوہر ہوں تو وہ ہر ماہ ایک نیا بچہ پیدا کرنے کے چانس پر ہوگی۔ ناظرین، اگر سائنسی حوالے سے بات کی جائے تو ماہرین کا کہنا ہے کہ جب عورت کے مختلف شوہروں کے ساتھ تعلقات ہوں گے تو اسے خطرناک بیماریاں لگ سکتی ہیں جیسے HIV ایڈز۔ ان بیماریوں سے عورت کے رحم میں انفیکشن ہونے کا خطرہ بڑھ جاتا ہے اور یہ بیماری ایسی ہوتی ہے کہ عورت کو بچے پیدا کرنے میں مشکل آ سکتی ہے۔ جب ایک عورت پریگننٹ ہوتی ہے تو اس کے جسم کو ایک بچے کے لیے پوری توجہ اور حفاظت کی ضرورت ہوتی ہے، لیکن اگر عورت کے بہت سے شوہر ہوں تو یہ سب کچھ اس کے جسم کے لیے بہت مشکل ہو جائے گا۔ اس سے نہ صرف عورت کی صحت خراب ہو سکتی ہے بلکہ بچے کی صحت پر بھی برا اثر پڑے گا۔ اس کے علاوہ عورتیں زیادہ جذباتی ہوتی ہیں اور انہیں اپنے شوہر سے محبت اور توجہ کی ضرورت ہوتی ہے۔ اگر ان کے بہت سے شوہر ہوں تو جذباتی طور پر بہت زیادہ پریشان ہو سکتی ہے۔ اس سے انہیں ذہنی دباؤ، اداسی اور ڈپریشن بھی ہو سکتا ہے۔ ناظرین، ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس بات پر بھی زور دیا کہ اسلام میں عورتوں کے حقوق کا بہت خیال رکھا گیا ہے اور انہیں مردوں کے برابر اہمیت دی گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ کسی بھی حکم کے پیچھے حکمت ہوتی ہے اور اگر ہم گہرائی سے سوچیں تو ہمیں اس کی وجہ سمجھ آ جاتی ہے۔ ناظرین، اسی طرح ایک اور خاتون نے کھڑے ہو کر ڈاکٹر ذاکر نائک سے یہ سوال کیا کہ ڈاکٹر صاحب، اسلام کہتا ہے کہ جنت میں مردوں کو حوریں ملیں گی لیکن عورتوں کو کیا ملے گا؟ کیا یہ مردوں کے لیے زیادہ انعامات نہیں ہیں اور کیا عورتوں کے ساتھ یہ ناانصافی نہیں؟ یہ سوال سن کر مجمع میں ایک عجیب خاموشی چھا گئی۔ کئی لوگوں کے چہروں پر حیرانی اور تجسس تھا کہ ڈاکٹر ذاکر نائک اس سوال کا جواب کیسے دیں گے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اپنے مخصوص مسکراہٹ کے ساتھ خاتون کا شکریہ ادا کیا اور بڑے تحمل سے جواب دینا شروع کیا۔ انہوں نے کہا کہ سب سے پہلے ہمیں یہ بات ذہن میں رکھنی ہوگی کہ جنت ایک ایسی جگہ ہے جس کا تصور ہماری دنیاوی زندگی سے بہت مختلف ہے۔ جو انعامات اور خوشیاں وہاں ملیں گی وہ ہماری اس دنیا کے معیاروں اور تصورات سے کہیں بڑھ کر ہیں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس کے بعد قرآن مجید اور احادیث کی روشنی میں وضاحت کی کہ جنت میں عورتوں کے لیے بھی بے شمار انعامات ہوں گے جو کہ ان کی خواہشات کے مطابق ہوں گے۔ انہوں نے قرآن پاک کی ایک آیت کا حوالہ دیا جس کا مفہوم ہے، اور وہاں ان کے لیے وہ سب کچھ ہوگا جسے ان کا دل چاہے گا اور وہ سب کچھ جو ان کی آنکھیں لذت پائیں گی۔ انہوں نے کہا کہ یہ آیت صاف طور پر بتاتی ہے کہ جنت میں مرد اور عورت دونوں کو ان کی خواہشات اور تمناؤں کے مطابق ہی انعامات دیے جائیں گے۔ جو چیز ایک مرد چاہے گا اسے وہ ملے گی اور جو ایک عورت چاہے گی وہ بھی اسی طرح اس کو ملے گی۔ وہاں کسی قسم کی کمی یا محرومی نہیں ہوگی۔ خاتون کے چہرے پر اطمینان کا اظہار تھا، لیکن سوال کا ایک اور پہلو ابھی باقی تھا۔ انہوں نے دوبارہ سوال کیا کہ لیکن حوروں کا ذکر صرف مردوں کے لیے کیا گیا ہے، کیا عورتوں کے لیے بھی کوئی خاص انعام ہوگا جو کہ قرآن میں بیان کیا گیا ہو؟ اس پر ڈاکٹر ذاکر نائک نے بڑے واضح انداز میں کہا کہ یہ بات سمجھنی ضروری ہے کہ حوروں کا ذکر ایک خاص انعام کے طور پر کیا گیا ہے، لیکن یہ جنت کے انعامات کا مکمل بیان نہیں ہے۔ قرآن پاک میں عورتوں کے لیے بے شمار خوشیوں اور انعامات کا ذکر موجود ہے جو کہ ان کی خواہشات کے مطابق ہوں گے۔ دراصل جنت کے انعامات کی نوعیت اتنی بلند اور عظیم ہے کہ ہم یہاں دنیا میں بیٹھ کر ان کا مکمل ادراک نہیں کر سکتے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے مزید کہا کہ جنت میں عورتوں کو جو انعامات ملیں گے وہ ان کی خواہشات کے بالکل ہم آہنگ ہوں گے۔ وہاں کسی کو یہ فکر نہیں ہوگی کہ دوسرے کو کیا مل رہا ہے یا کس کو زیادہ مل رہا ہے، کس کو کم مل رہا ہے۔ ہر شخص کو اتنی خوشی اور نعمتیں ملیں گی کہ ان کے دل میں کوئی اور خواہش باقی نہیں رہے گی۔ انہوں نے خاتون کو تسلی دیتے ہوئے کہا کہ اللہ تعالیٰ کبھی بھی کسی کے ساتھ ناانصافی نہیں کرتا۔ جنت میں ہر عورت کو اس کی نیکیوں کے مطابق انعامات ملیں گے اور وہ اپنے انعامات سے مکمل طور پر خوش ہوں گی۔ تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ بہت جلد ہم دوبارہ حاضر ہوں گے ایک اور اچھی سی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اپنا، دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔